अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नुमान खान। नाज़रीन इकराम, आज की सबसे बड़ी और अहम तरीन खबर जो पाकिस्तान में ताकतवर इदारा समझा जाता है उससे मुंसलिक है। उन्होंने, आपको याद होगा, कुछ अरसा कबल एक यंग एक्टिविस्ट शीरी मज़ारी की साहिबजादी, उन पर एक मुकदमा दर्ज कराया था। वो उस मुकदमे का फैसला आ चुका है और उस मुकदमे में बुनियादी तौर पर हमें यूं नजर आ रहा है और सोशल मीडिया पर भी ये डिस्कस किया जा रहा है, क्या ये जीएचक्यू की शिकस्त है और क्या ईमान मिजारी ने वाकई माफी मांगी है या नहीं मांगी। जनरल बाजवा से उनने जो बात कही थी उनसे मुतल्लिक या उनके हवाले से जो गुफ्तगू की थी, क्या उस गुफ्तगू पर वो नदामत का इजहार कर चुकी है जज के सामने। ये फैसला बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसको सोशल मीडिया पर काफी इस वक्त वायरल भी है। तो इस हवाले से मैंने सोचा कि आपके सामने तमाम डिटेल्स रखी जाए। क्या शीरी मज़ारी की जो साहिबजादी है ईमान मिजारी, उन्होंने बाकायदा तौर पर माफी मांगी है, रिटन में मांगी है या जुबानी कलामी माफी मांगी है, फैसला किया है बुनियादी तौर पर, और क्या ये इदारों को एक्सेप्ट होगा या नहीं होगा। तो और सोशल मीडिया पर ये बहस क्यों चल रही है कि ये पहली शिकस्त है जीएचक्यू की। बड़ी इंपॉर्टेंट जुमले हैं जो कि सोशल मीडिया पर इस वक्त सारिफीन इसको डिस्कस कर रहे हैं, तो मैंने सोचा कि आपके सामने रखी जाए। एक तो ये बात होगी, दूसरी तरफ प्रेसिडेंट आरिफ अलवी इस हुकूमत के लिए वाकई में अब मुकम्मल तौर पर एक दर्द सिरा बन चुका है। यानी सर का दर्द जो इंसान उससे हर वक्त एक थकावट में रहता है, हर वक्त यूं रहता है कि कोई काम नहीं कर सकता, वो इस वक्त इस हुकूमत के लिए प्रेसिडेंट आरिफ अलवी बने हुए हैं। और आज जो नैब कवानीन में एनआरओ 2 जिसे कहते हैं, जो अपने खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग इन तमाम चीजों को खत्म करने वाले, यानी नैब को सिरे से ही खत्म करने वाले जिस काम के लिए लोग आए थे, उस हवाले से जो मुसविदा था वो प्रेसिडेंट हाउस से भिजवाया गया था, उनने वापस भेज दिया है और उसके साथ बड़ा इंटरेस्टिंग नोट लिखा है। वो नोट मैं आपके सामने रखूंगा और इसके साथ साथ उन्होंने साइन उस पर क्यों नहीं किए, इस पर भी हम डिस्कशन करेंगे। तो आपने मेरे साथ रहना है और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहे। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले आगाज करते हैं ईमान मज़ारी केस के हवाले से। आपको याद होगा जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस हुकूमत से निकाला गया तो उन्होंने फर्स्ट प्रोटेस्ट का जब ऐलान किया और प्रोटेस्ट के से पहले ही पकड़ दकड़ शुरू हुई थी, जिसमें पहला वार जो था वो शीरी मज़ारी पर किया गया था। शीरी मज़ारी खुद एक एक्टिविस्ट भी है, एक टीचर भी, प्रोफेसर है। तो जब इनको गिरफ्तार किया गया, इनके घर पर छापा मारा गया तो सोशल मीडिया पर खबर आई, फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर खबर आई और इसके साथ साथ उनको जेल ले जाया गया। जब ये वाकया रूनुमा हुआ तो फिर ईमान मिजारी, जो कि वो भी किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, वो बरमला बोलती है, हर वक्त बोलती है, इदारों के खिलाफ भी बोलती है, वो स्टूडेंट्स के लिए खड़ी होती है, वो इंसाफ के लिए खड़ी होती हैं और वो इस तरीके से अपने एक्टिविज्म भी करती हैं, अपनी प्रोफेशनल लाइफ यानी एज अ लॉयर भी वो काम कर रही है। तो जब उनको ये मालूम होता है और उनके सामने से तमाम चीजें होते हैं और वो जमानत के लिए कोर्ट जाते हैं, अदालत में पटिशन दायर करते हैं, तो उस दौरान एक सहाफी उनसे सवाल करते हैं कि आपके ख्याल में ये किसने किया। तो उस वक्त ये एक जुमला कहती है, मैं वो दोहराना नहीं चाहता, लेकिन जिस शख्सियत के हवाले से कहा, जिनने मुकदमा दर्ज कराया और जिस तरीके से जुमला कहा वो आपको भी मालूम है क्योंकि सोशल मीडिया पर वो काफी चला था। जब ये मुकदमा खत्म हुआ, ये तमाम तर मामला खत्म हुए, वो क्लिप इंतहाई ज्यादा वायरल हुआ, तो वहां से फिर इन पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया गद्दारी का जब मुकदमा दर्ज किया गया और इन पर मुख्तलिफ किस्म के इल्जामात लगाए गए, रियासत के हवाले से, इंस्टीट्यूशन के हवाले से, इंस्टीट्यूशन के सरबराह की इंसल्ट के हवाले से, तो वो तमाम चीजें इन पर लगी। ये केस फिर चलता रहा, आज इसका बिलाखिर फैसला आया और इस फैसले में बुनियादी तौर पर आज जज साहब ने जब फैसला सुनाने से पहले रिमार्क्स दिए और उन रिमार्क्स में उन्होंने कहा है कि ईमान मिजारी ने माफी मांगी है और माफी मांगी गई है और इससे हम ये अखज़ कर सकते हैं कि ये माफी जो है वो बुनियादी तौर पर इस बात का इजहार करती है कि वो अपनी एक्ट पर, अपने अमल पर नादिम है। वो आइंदा इस बात की भी दलील है
کہ وہ کبھی ایسا کام دوبارہ نہیں کرے گی، اور اس بات کی بھی دلیل ہے کہ وہ اپنے اس کام پر ندامت کا اظہار کر رہی ہے، اس لیے اس کیس کو ہم خارج کرتے ہیں اور اس پٹیشن کو انہوں نے اس طریقے سے نمٹا دی ہے۔ اب اس کے بعد سے سوشل میڈیا پر ایک بحث شروع ہو گئی اور کچھ لوگ ادارے کو تنقید کا نشانہ بنا رہے کہ پہلی شکست ان کو کھانی پڑی، لیکن میری نظر میں ایسے بحث سے پرہیز کرنا چاہیے، اور ایک ٹھیک ہے انسان کے اختلافات ہوتے ہیں، شخصیات سے ہوتے ہیں، بطور ادارے سے کسی کے اختلافات نہیں ہوتے، کیونکہ ادارے ہمیشہ پاکستان کو محفوظ رکھتے ہیں، پاکستان کے ملک کے دفاع میں لگے رہتے ہیں، تو اداروں پر اس قسم کا کرٹیسزم اس کے حق میں نہیں ہوں۔ جب آپ کا کسی انڈیویجول کے ساتھ مسئلہ ہے وہ ایک الگ میٹر ہے، بٹ اس کو بھی اس طریقے سے پورٹرے کرنا ہے کہ جس سے ملک کا نقصان نہ ہو، یہ چیز ملحوظ خاطر کم سے کم رکھنا چاہیے۔ اب آتے ہیں دوسری چیز پر، وہ یہ ہے کہ اس حکومت کا بنیادی طور پر جو قیام تھا اس میں اہم چیز اصلاحات تھے۔ اصلاحات کچھ یوں کرنے تھے کہ اپنے اوپر جتنے بھی کیسز تھے ان کیسز کو نمٹانا تھا، ان کیسز کو ختم کرنا تھا، نیب کو مفلوج بنانا تھا، نیب کو ختم کرنا تھا، نیب کو سرے سے ہی اڑانا تھا، یہ ان کا کام تھا، اور اس کام میں وہ اپنے آپ کو کامیاب کروانا چاہ رہے تھے۔ آج NRO2 جسے کہا جاتا ہے وہ ان کو باضابطہ طور پر مل چکا ہے، اور خود کو دلوایا گیا ہے، کس نے دیا، کیسے دیا، یہ تمام تر معاملات، اور یہ آپس میں یہ کڑیاں جڑتے جائیں گی جب تک یہ الیکشن نہیں ہوتے، معاملات ایک دن باہر آئیں گے اور یہ تمام چیزیں کھل کر باہر آئیں گی، پھر آپ کو بھی معلوم ہو جائے گی، ہمیں بھی معلوم ہو جائے گی۔ اچھا، جب یہ سب کچھ انہوں نے پہلے سے کرنا تھا، پہلے سے طے تھا، اور ابھی تو وہ خرم دستگیر نے یہ کہا بھی تھا کہ اگر عمران خان رہتے تو ہمیں ان کیسز میں وہ ادھیڑ کر رکھ دیتے، تو یہ تو بات انہوں نے کر دی۔ اب ان کا ون پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ ہم یہ نیب ختم کریں گے، اپنے اوپر یہ کیسز ختم کریں گے، اور اللہ خیر سے پھر نئے الیکشن کرائیں گے، اور اسی طریقے سے ادارے کے ساتھ ملا کر جو ڈیل کا ایک حصہ ہے، کیونکہ یہ میں خود نہیں کہہ رہا، شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، مریم نواز، رانا ثناء اللہ، یہ کہتے ہیں کہ عدم اعتماد کسی اسٹیبلشمنٹ کے سپورٹ کے بغیر کامیاب ہو ہی نہیں سکتا۔ جب اس طرح کے جملے وہ کہہ سکتے تو پھر میں ان کی بات پہ یقین رکھتا ہوں کہ انہیں یہ جو سارا عمل کیا، ظاہر سی بات ہے کسی نہ کسی سپورٹ کی وجہ سے کیا ہوگا، ورنہ ایسے تو وہ کر نہیں سکتے۔ جب یہ معاملات ہوئے، آج انہوں نے یہ ایکٹ پاس کیا نیب کے حوالے سے، تو اس کا مسودہ پھر پریزیڈنٹ کو بھیجا جاتا ہے دستخط کرنے کے لیے، اپروول کے لیے۔ پریزیڈنٹ صاحب نے مکمل طور پر انکار کیا اور کہا کہ اس پر میں دستخط نہیں کر سکتا۔ اس کے ساتھ ایک نوٹ لکھا گیا، اور اس نوٹ میں بنیادی طور پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ مثال بھی دیا، جس میں وہ کپڑوں کی مثال کے حوالے سے ہم اکثر سنتے ہیں کہ بڑی مشہور ایک اس حوالے سے ان سے منسوب بھی ہے، تو وہ نوٹ لکھ کر ان کو واپس بھیج دیا گیا، اور کہا گیا کہ کسی بھی ریاست کے لیے کوئی بھی جب اس طرح کا پیسہ ہو یا آپ کے دولت میں اضافہ ہو تو اس کے جواب دہی آپ نے کرنی ہے۔ تو یہ نوٹ بھیج کر ان نے بھیج دیا ہے دوبارہ پرائم منسٹر ہاؤس۔ تو یہ معاملات اب اس وقت چل رہے ہیں، پریزیڈنٹ صاحب ان کے لیے درد سر بنا ہوا ہے، اور جو یہ قانون سازی کرتے اس پر وہ دستخط نہیں کرتے۔ تو یہ صورتحال جو میں نے آپ کے سامنے رکھی، امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ نئی آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہے۔ شکریہ۔